हेडलाइंस आप जान चुके हैं। मैं हूं माहम अब्बास। मैं हूं वहाब हसन। सबसे पहले खबर ये देंगे, सिक्योरिटी फोर्सेस की खैबर पख्तूनख्वा में 3 मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ, 15 ख्वारिज जहन्नुम वासिल कर दिए गए हैं। ISKR के मुताबिक करक में ख्वारिज की मौजूदगी की इतला पर कार्रवाई की गई, 8 ख्वारिज मारे गए। शिमाली वज़ीरिस्तान में एक ऑपरेशन में 4 ख्वारिज हलाक हुए, जबकि शदीद फायरिंग के तबादले में लांस नाइक उस्मान मोहम्मद और सिपाही इमरान शहीद हुए। हलाक ख्वारिज दहशत गर्दी की मुतादिद कार्रवाइयों में मुलव्वस थे। दीगर मुमकिन ख्वारिज के खात्मे के लिए सैनिटाइजेशन ऑपरेशन जारी। सिक्योरिटी फोर्सेस मुल्क से दहशत गर्दी के खात्मे के लिए पुरआज़म है। हमारे बहादुर जवानों की ऐसी कुर्बानियाँ हमारे आज़म को मज़ीद तक़वियत देती हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस की खैबर पख्तूनख्वा में 3 मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ, 15 ख्वारिज जहन्नुम वासिल। ISPR के मुताबिक करक में ख्वारिज की मौजूदगी की इतला पर कार्रवाई, 8 ख्वारिज मारे गए। शुमाली वज़ीरिस्तान में एक और ऑपरेशन में 4 ख्वारिज हलाक हुए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की पहलगाम वाक़े की गैर जानिबदाराना तहकीकात में ताउन की पेशकश। सिंतास मुआहदे के तहत पानी रोकने की हर कोशिश का कौमी ताकत से जवाब देंगे। पानी हमारी लाइफ लाइन है, इस पर कोई समझौता नहीं होगा। PM काकूट में पासिंग आउट परेड की तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान अपनी सलामती और खुद मुख्तारी का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ करेगा। पाकिस्तान के एक एक इंच की हिफाजत करेंगे। पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज मुल्क की हिफाजत के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। किसी को गलत फहमी का शिकार नहीं होना चाहिए। 2 कौमी नज़रिया, गोदी मीडिया का मज़ा का खेस प्रोपेगंडा। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने 2 कौमी नज़रिए की अहमियत उजागर की तो भारतीय मीडिया सटपटा गया, रिवायती वाबिला शुरू कर दिया। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि भारतीय मीडिया और सोशल मीडिया रिवायती झूठे प्रोपेगंडे से तारीख को मस्ख नहीं कर सकता। मुसलमानों की ज़िंदगी के तमाम पहलू हिंदुओं से मुख्तलिफ हैं। हमारा मजहब, रस्म व रिवाज, रिवायात, सोच, अज़ाइम हिंदुओं से यकसर मुख्तलिफ हैं। 2 कौमी नज़रिए की बुनियाद ये थी कि मुसलमान और हिंदू 2 कौमें हैं, एक नहीं। हमने पाकिस्तान के लिए बहुत सी कुर्बानियाँ दी, हम इसका दिफा भी करना जानते हैं। हमारे आबा व अजदाद ने पाकिस्तान की तख्लीक की खातिर बहुत कुर्बानियाँ दी और बेमिसाल जिद्दोजहद की। नाज़रीन, पाकिस्तान का पहलगाम वाक़े की शफाफ तहकीकात का मुतालबा। दुनिया के कोई भी गैर जानिबदार अफराद पहलगाम वाक़े की तहकीक करें, पाकिस्तान की जानिब से ये कहा गया है। इसके अलावा वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की जानिब से 2 टोक मौक़िफ़ अपनाते हुए ये भी कहा गया कि पहलगाम ड्रामा बेनकाब और हक़ाइक़ के सामने लाना चाहते हैं। पहलगाम वाक़े से पाकिस्तान का कोई ताल्लुक़ नहीं, भारत ने कुछ किया तो हर पाकिस्तानी लड़ने के लिए तैयार है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने यह भी कहा कि अपनी सालमियत पर कोई समझौता नहीं करेंगे। पाकिस्तान में होने वाली दहशत गर्दी में भारत और रॉ मुलव्वस है। भारत की दहशत गर्दी में मुलव्वस होने के सबूत मौजूद हैं। कलदम BLA एक एक चीज़ से वाकिफ़ हैं। पाकिस्तान ने हमेशा हर किस्म की दहशत गर्दी की मजम्मत की। आज तक भारत ने पाकिस्तान में होने वाली दहशत गर्दी की मजम्मत नहीं की। देखना होगा क्यों। वक्त आ गया है, दुनिया को जानना होगा कि दहशतगर्द कौन है। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार कहते हैं कि किसी भी मुहिम जोई का सख्त तरीन जवाब दिया जाएगा। यकीन मुहकिम है, पाकिस्तान कायम दायम रहेगा। फैसला किया गया है कि कौमी वक़ार और इज़्ज़त पर कोई समझौता नहीं किया जा सकता। लाहौर में तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि भारत के लिए बेहतर होगा कि कोई पंगा ना ले। पहलगाम वाक़े के बाद 10 मिनट में FIR होना प्री प्लान नहीं तो क्या है। सिंतास मुआहिदा कोई मुअत्तल नहीं कर सकता। इज्जत डिग्नी किसी कीमत पे कॉम्प्रोमाइज नहीं हो सकती। मैं उनको यही कह रहा हूं, हर एक से मुझसे बात हो रही है कि दे बेटर नॉट। अगर वो करेंगे वी विल हैव नो चॉइस बट टू रिस्पॉन्ड वेरी बैडली। पहलगाम में वाकया होता है और घंटों दूर पुलिस स्टेशन में 10 मिनट के अंदर FIR दर्ज हो जाती है। इज इट नॉट प्री प्लान? इंडस वाटर ट्रीटी जो 64 साल पुराना मुआहिदा है, उसको इनअबेंस कर दिया। वो ट्रीटी ना अमेंड हो सकती है ना टर्मिनेट हो सकती है विदाउट द कंसेंट ऑफ बोथ कंट्रीज। इसी वाक़े से जुड़ी एक और अफसोसनाक खबर आई है। भारत में ज़ेर इलाज वफात पा जाने वाले बच्चे आर्यान की वालिदा का बयान आया है। कहा है कि भारत में ज़ेर इलाज आर्यान शाह का इंतकाल हो गया। हमें इंडिया में धमकियाँ दी गई हैं कि फौरी वापस जाएँ। हुकूमत बलूचिस्तान की जानिब से ताउन करने पर मशकूर है। भारत में वफात पाने वाले सैयद आर्यान शाह के वालिद सैयद जांदाद शाह कहते हैं कि हम अपने बेटे सैयद आर्यान शाह को ट्रांसप्लांट के लिए भारत लेकर गए थे। भारतीय डॉक्टर्स ने सैयद आर्यान शाह का इलाज ना करने के बहाने बनाए। कोयटा में दुनिया न्यूज़ से खुसूसी तौर पर गुफ्तगू करते हुए उन्होंने ये भी कहा कि 20 मार्च को पैसों के सिलसिले में वापस पाकिस्तान आ गया था। बेटे के इलाज के लिए 3.5 करोड़ रुपए खर्च हुए। पाकिस्तान और भारत के मामलात ख़राब होने के बाद भारत में फैमिली को तंग किया जा रहा है।
ہے, میری اہلیہ کو بھارت میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. سید آریان خان 25 اپریل کو عصر کے وقت بھارت میں انتقال کر گئے. اسپتال انتظامیہ نے ڈیڈ باڈی دینے سے بھی صاف انکار کر دیا. بھارتی پولیس نے بھی اہلیہ کو پاکستانی ہونے کی وجہ سے تنگ کیا. بھارتی انتظامیہ نے میری اہلیہ پر پریشر ڈالا کہ وہ بھارت سے نکل جائیں. یہ انڈیا گورنمنٹ کو یہ شرم آنی چاہیے, ان کو کم سے کم. یہ جو خاتون میری بیگم وہاں پہ ہے اپنے بیٹے کے ساتھ, ڈیڈ باڈی کے ساتھ, تو ابھی یہ لوگ اس حد تک گر گئے ہیں کہ ابھی وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ چلی جاؤ, آپ کی جو ڈیڈ باڈی ہے وہ ہم اگلے دن یا کسی اور دن, کسی بھی دن ہم جو ہے نا آپ کے ڈیڈ باڈی کو ہم پاکستان روانہ کر دیں گے. کیا یہ کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے مجھے, یہ کیا بول رہے ہیں, ان لوگ کا مقصد کیا ہے, ان کا مطلب کیا ہے. ابھی یہ لوگ یہاں اس حد تک گر گئے ہیں کہ ابھی ایک خاتون سے بھی وہ لوگ اس طرح ڈرتے ہیں کہ آپ ملک کو چھوڑ کے نکل جائیں, ایگزٹ کریں, آپ ہمارے ملک سے نکل جائیں, ہم آپ کی ڈیڈ باڈی اگلے دن دیں گے. خدا کی قسم ہے, کہتا ہوں یہ انڈیا کے لیے بہت شرم والی مقام ہے. سچویشن روم میں ایک بار پھر بات کر لیتے ہیں پہلگام فالز فلیگ آپریشن سے متعلق, جس کے بعد پاکستان کی جارحانہ سفارتکاری, نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی چینی سفیر اور برطانوی ہائی کمشنر سے ملاقاتیں, ترکی, مصر اور آذربائیجان کے وزرائے خارجہ سے ٹیلی فونک رابطے, خطے کی موجودہ صورتحال سے بھی آگاہ کیا. مودی سرکار کا اصل چہرہ سفارتی میدان پر بے نقاب, پاکستان کا دوست ممالک کو اعتماد میں لینے کا سلسلہ جاری. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی چینی سفیر جیانگ زائڈونگ سے ملاقات ہوئی, جس میں علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق قریبی رابطے جاری رکھنے پر اتفاق اور تعزیراتی شراکت داری مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا گیا. اسحاق ڈار کی برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ سے بھی ملاقات ہوئی. نائب وزیر اعظم بولے, پاکستان امن و سلامتی کا خواہاں ہے اور ہر حال میں اپنے قومی مفادات کا تحفظ کرے گا. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے آذربائیجان, ترکیہ اور مصر کے وزرائے خارجہ سے ٹیلی فونک رابطے بھی کیے. اسحاق ڈار نے مقبوضہ کشمیر میں ہونے والے تازہ واقعات پر عالمی رہنماؤں کو اعتماد میں لیا. کہا, بھارت کے یک طرفہ اقدامات اور پاکستان کے خلاف جھوٹے پروپیگنڈے کی مذمت کرتے ہیں. پاکستان اور بھارت کے رہنماؤں کو جانتا ہوں, دونوں ملک تناؤ کا حل خود ہی نکالیں گے. بھارت اور پاکستان کشمیر کا مسئلہ خود حل کریں گے. دونوں ملکوں کے بہت قریب ہوں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا پاک بھارت کشیدگی پر رد عمل. کہا, پاکستان اور بھارت کے تعلقات ہمیشہ ہی کشیدہ رہے ہیں. دونوں ملک کشمیر پر 1500 سال سے لڑ رہے ہیں. مقبوضہ کشمیر میں حملے سے پاکستان بھارت میں کشیدگی میں اضافہ ہوا ہے. دونوں ممالک کے درمیان کشیدگی 2 دہائیوں میں بدترین ہے. صدر ٹرمپ کا پاک بھارت رہنماؤں سے رابطہ کرنے کے سوال کا جواب دینے سے گریز. اس سارے معاملے پر وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں کہ بھارت کی طرف سے خطرہ بھی موجود ہے. بھارت نے ایسا ہی ڈرامہ تو نہیں رچایا. وزیر اعظم شہباز شریف نے بھارت اور بین الاقوامی کمیونٹی کو بڑی آفر کر دی. پروگرام ٹونائٹ وتھ سمر عباس میں گفتگو کرتے ہوئے وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں کہ ابھی تک بھارت نے سرکاری طور پر پاکستان پر الزام نہیں لگایا. بھارت اگر وزیر اعظم کی آفر قبول کرتا ہے تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. مودی خود ایک دہشت گرد ہے. مودی نے آج تک امریکہ, کینیڈا کے لگائے الزامات کی تردید نہیں کی. فوج دہشت گردوں کے خلاف باندھ کر کھڑی ہے. ابھی پاک بھارت ٹینشن کم نہیں ہوئی. میں کہوں گا خطرہ جو ہے ابھی بھی موجود ہے. انہوں نے ڈرامہ جو ہے ایسے ہی تو نہیں رچایا. ٹینشن ابھی کم نہیں ہوئی. ہم اپنے گارڈز ڈاؤن نہیں کر رہے. ایک بے اعتبارہ سا دشمن ہے جو اپنے بندے مار سکتا ہے, اپنی عوام کو مار سکتا ہے. وزیر اعظم نے ایک بڑی اوپن آفر دی ہے بھارت کو ڈائریکٹلی اور انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی کہ آپ آ جائیں اور اس کی ایک تحقیق کر لیں اس کی. اب تینوں ممالک جو ہے اس سارے ڈسپیوٹ میں ڈائریکٹلی جو ہے کنیکٹڈ ہیں اس سارے ڈسپیوٹ کے ساتھ, کشمیر کے ڈسپیوٹ کے ساتھ. میرا خیال ہے چائنا اس سر فہرست ہونا چاہیے اس میں. وہ چائنا کر لے, چائنا کے ساتھ جو ہے امریکہ بھی آ جائے, برطانیہ بھی آ جائے.